बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप सब खैर खैरियत से हों। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, अल्लाह ताला रहम करे उन पेरेंट्स पर जो अपनी जवान औलाद को ब्याह कर बरूने मुल्क भेज देते हैं उनके अच्छे मुस्तकबिल के लिए। नाज़रीन, अल्लाह रहम करे उन बेटियों पर जो बेगाने मुल्क जाकर अपने हस्बैंड के साथ सोचती हैं हंसी खुशी रहेंगी, लेकिन वहाँ के हालात वाक़ियात देखकर उनकी ज़िंदगी उजड़ जाती है, वो बर्बाद हो जाती हैं। आज मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ एक ऐसी ही कहानी का। यूके से लड़का आया था, उसकी फैमिली थी। उन्होंने कहा कि हमें शादी के लिए यहाँ पे एक फैमिली चाहिए, हम अपने बेटे की यहाँ पर शादी करना चाहते हैं। लड़की का ताल्लुक कश्मीर से था और लड़के का ताल्लुक पंजाब लाहौर से था। दोनों घरों में रिश्ते के लिए एक दरमियान में जानने वाला पड़ा। उसने कहा कि मैं जानता हूँ लड़के की फैमिली को, ये यूके में सेटल है, लिहाजा आप अपनी बेटी का जो रिश्ता है इनके साथ कर दें। लड़की वालों की पहले ही 4 बेटियां थी, एक बेटी की शादी हो चुकी थी, 3 अनमैरिड थी। उन्होंने कहा, सोचा कि ये एक अच्छा रिश्ता है, अगर हम अपनी बेटी का रिश्ता इधर करते हैं तो हमारी बेटी हंसी खुशी रहेगी, उसका घर आबाद हो जाएगा और जो मेरी बाकी 2 बेटियां हैं उनके भी अच्छी जगह पे रिश्ते हो जाएंगे, हमें रिश्तों के लिए परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। अक्सर पेरेंट्स नाज़रीन ये सोचते हैं कि हमारी बच्चियों के मुस्तकबिल महफूज हो जाएंगे। जब रिश्ते करवाने वाले जानने वाले ने यूके का रिश्ता बताया तो यूके से लोग भी आ गए। इसमें लड़का शामिल नहीं था, सिर्फ लड़के के घर वाले थे जो कि रिश्ता देखने के लिए आए थे। जब वो लोग यहाँ पे आए तो उन्होंने अपना आप को शो करवाया, क्योंकि बाहर के डॉलर जब यहाँ पे दिखाए जाते हैं तो इस डॉलर की जो रोशनी होती है, चमाचम होती है, वो देखने वाले को बहुत मुतासिर करती है। वो लोग चाहे वहाँ कोई भी कारोबार करते हों, लेकिन पाकिस्तान में आके उनकी डॉलरों की बहुत अहमियत हो जाती है। वो अपना लाइफ स्टाइल ही चेंज करके लोगों को दिखाते हैं ताकि लोग उनसे मुतासिर हो सकें। हमारे यहाँ कश्मीर में भी बहुत सारी फैमिली ऐसी हैं जो कि बाहर यूके में सेटल हैं। जब नाज़रीन रिश्ता हुआ, दोनों में घरों में तय पाया गया कि चल ठीक है, हम आपको अपनी बेटी का रिश्ता देते हैं, तो उन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं कि फ़ोन पे निकाह कर लेते हैं, क्योंकि लड़का वहाँ पे तालीम हासिल कर रहा है, उसका यहाँ आना बहुत मुश्किल है, वो यहाँ नहीं आ सकता, तो बेहतर है कि हम बेटी का यहीं पे निकाह कर लेते हैं, वर्क परमिट बना लेते हैं, कागजात मुकम्मल कर लेते हैं ताकि बच्ची हमारे साथ वहाँ पर जा सके और वहाँ पर रह सके। इस दौरान में जब निकाह होता है, लड़की के कागजात मुकम्मल होते हैं, तो लड़का लड़की की फ़ोन पे वीडियो कॉल पर गुफ्तगू होती है। नाज़रीन, वीडियो कॉल आजकल सोशल मीडिया पे एक ऐसी चीज़ है कि जहाँ पे भी कोई हो आप उससे रब्ता करके अपने प्यारों की शक्ल देख सकते हैं। ऐसा ही हुआ, उस लड़की ने उस लड़के से वीडियो कॉल पर गुफ्तगू की, दोनों की काफ़ी गुफ्तगू हुई। उसके बाद ये तय पाया कि जी ठीक है, हमें रिश्ता मंजूर है और टेलीफोन पे निकाह हो जाता है। निकाह के बाद उस लड़की के कागजात बन जाते हैं, जो उसके सास ससुर आए थे वो उसको साथ अपने यूके ले जाते हैं। लड़की अपने दिल में बहुत अरमान से जाए, उनके साथ रुखसत हो जाती है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे मैं आपको बताऊं, इसके बाद जो वाकया पेश आया, जब वो लड़की यूके चली गई, अपने घर चली गई, तो अपने शोहर को देख के उसके जो रोंगटे हैं वो खड़े हो गए, वो परेशान हो गई कि ये क्या हो गया। वो तो अपने दिल में बहुत अरमान से जाके आई थी कि वो वहाँ जाएगी, अपने शोहर के साथ हंसी खुशी रहेगी, अपनी फैमिली सेटल करेगी। बहुत अरमान लेके हर लड़की अपने ससुराल जाती है ताकि वहाँ पे वो आबाद और शाद रह सके। लेकिन जब वो आती है, अपने शोहर को देखती है, तो नाज़रीन उसका शोहर अपाहिज होता है, उसकी टांगें हैं उसका साथ नहीं देती, वो चल फिर नहीं सकता, वो सिर्फ एक पैरालाइज बंदा है जो सिर्फ बैठने की हद तक रहता है। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे उस लड़की ने ये भी बताया कि जब वो अपने शोहर से बात करती थी तो अमूमन वो एक सोफे पे बैठा होता था, वीडियो कॉल चल रही होती थी तो वो मेरे से गुफ्तगू करता था। जब लड़की वहाँ पे गई, सारी सूरत हाल देख के, वहाँ बेगाने मुल्क में उसका कुछ जानने वाला भी नहीं था, बहुत परेशान हुई। ऊपर से उस पे ये प्रेशर डाला गया, उसको ये बताया गया कि जो तुम्हारा शोहर है, ये अब तुम्हारे से शादी हो गई है, तुमने इसको संभालना है, तुम ही अब इसकी बीवी हो।
اور اسلام میں جو عورتیں ہوتی ہیں وہ بہت صابر ہوتی ہیں، جیسے بھی حالات واقعات ہوں وہ صبر کر لیتی ہیں، لہٰذا تمہیں بھی اب اس کے ساتھ زندگی بسر کرنی ہے۔ شوہر کی ذمہ داری تمام تر اس لڑکی کو دے دی گئی، اس کے علاوہ اسے گھر کے کام کاج کی ذمہ داری بھی دے دی گئی۔ ناظرین، ساس تو ساس ہوتی ہے، چاہے وہ سگی خالہ ہو، سگی پھپھو ہو، سگی کوئی بھی ہو، لیکن جب وہ ساس بنتی ہے تو وہ ساس ہی ہوتی ہے۔ وہ عورت جو بڑے ارمانوں سے، بڑے چاؤ سے اس لڑکی کو بیاہ کے بیرون ملک لے کے گئی اپنے ساتھ کہ میں اسے بیٹی بنا کے رکھوں گی، اس کو یہاں پہ پورا لڑکی کو پروٹوکول دیا گیا، وہ اپنے آپ کو بہت خوش قسمت سمجھنے لگ پڑی، لیکن جب وہاں گئی تو صورتحال بالکل مختلف تھی۔ سارے گھر کے کام وہ کرتی تھی، ساس کے تانے الگ برداشت کرتی تھی اور اپاہج شوہر کو بھی برداشت کرتی تھی۔ لڑکی کے گھر والے یہاں پہ ناظرین کہتے ہیں کہ جب بھی ہم اپنی بیٹی سے رابطہ کرتے تو بیٹی ہماری بہت ہمیں ڈسٹرب سی لگتی، بڑی سست سی لگتی، تو ہم نے کہنا ہے کہ شاید ماں باپ سے دور ہے، پہلی دفعہ گئی ہے، اسی لیے اس کا یہ بیہیویئر ہے، آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائے گی، بچی ہے ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن ناظرین ایسا نہ ہو سکا۔ انہوں نے جب بھی کہا اپنی بیٹی سے کہ ہمارے داماد سے بات کروائی جائے تو اس نے کہنا کہ ابھی وہ یہاں پہ نہیں ہے۔ ایک آدھی دفعہ داماد نے بھی بات کی لیکن وہ تاثر نہ دے سکے۔ آہستہ آہستہ لڑکی کی باہر یوکے میں دوستیں بن گئی، سہیلیاں بن گئیں۔ ایک دن اس نے اپنی ہمسائی پڑوسن سے کہا کہ میرے ساتھ تو بہت ظلم ہوا ہے، اس طرح کر کے مجھے فراڈ کے ساتھ، مجھے نہیں بتایا گیا کہ میرا شوہر اپاہج ہے، تو مجھے فراڈ کے ساتھ یہاں لے آئے ہیں۔ یہاں آ کے جب میں نے صورتحال دیکھی ہے تو مجھے پتہ چلا ہے کہ میرا تو شوہر اپاہج ہے، میری زندگی برباد ہو گئی ہے۔ جس خواتین کے ساتھ اس نے ذکر کیا اس بات کا، اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے، وہ بیچاری بہت پریشان ہوئی۔ اس نے کہا اپاہج ہے، میری زندگی برباد ہو گئی ہے۔ جس خواتین کے ساتھ اس نے ذکر کیا اس بات کا، اللہ تعالیٰ اس کو زندگی دے، وہ بیچاری بہت پریشان ہوئی۔ اس نے کہا کہ اس کا حل میرے پاس ہے۔ باہر کے ملک میں ناظرین یہ قانون ہے کہ کوئی بھی مسئلہ ہو، وہاں کی جو پولیس ہے وہ اس کو حل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ جو ہمسائی تھی، نیبر تھی، اس نے پولیس سے رابطہ کیا، پولیس کو بتایا کہ اس طرح اس لڑکی کے ساتھ فراڈ ہو کے اس کو پاکستان سے لایا گیا ہے۔ جب پولیس آئی، پولیس نے تمام تر تفتیش کی۔ تفتیش میں اس لڑکی نے کہا کہ اب تو میرے پاس موقع ہے، اگر اب میں سب کچھ بتا دوں گی تو میں یہاں سے واپس جا سکتی ہوں، کیونکہ جو پیپر تھے اس لڑکی کے باہر کے وہ سارے اس کی ساس سسر نے اپنے قبضے میں لے رکھے تھے تاکہ یہ لڑکی یہاں سے فرار ہو کے واپس پاکستان نہ چلے جائے، اور ماں باپ کو بھی بتانے سے سختی سے منع کیا تھا کہ ماں باپ کو نہیں بتائے گی کہ اس کا جو شوہر ہے وہ اپاہج ہے اور اسی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرے گی۔ لیکن ناظرین، جب قسمت آپ کا ساتھ دینے پہ آئے اور جب اللہ آپ کی سننے پہ آئے تو موضوع ایسے ہی ہوتے ہیں۔ اس لڑکی نے اپنے دل میں سوچا، اپنے دل میں ٹھان لیا اور پولیس کو بیان دیا کہ جی ہاں، میرے ساتھ فراڈ کیا گیا ہے، مجھے دھوکے سے یہاں لایا گیا ہے اور مجھے کہا گیا ہے کہ اب میں واپس کسی کو نہیں بتاؤں گی کہ میرا شوہر اپاہج ہے۔ تمام در تفصیل کے بعد وہاں کی پولیس نے لڑکی سے پوچھا کہ اگر آپ واپس پاکستان جانا چاہتے ہیں تو ہم آپ کو واپس پاکستان بھجوا سکتے ہیں۔ اس لڑکی نے کہا جی میں واپس پاکستان جانا چاہتی ہوں، لہٰذا وہاں کی پولیس نے اس لڑکی کو واپس پاکستان بھجوا دیا۔ اب وہ لڑکی واپس آ کے اپنے والدین کے ساتھ ہے۔ لیکن ناظرین، میری یہاں پہ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ خدا را بیٹی دینے سے پہلے تمام تر چھان بین کی جائے، تمام تر پوچھ گچھ کی جائے کہ بیٹی کی زندگی کا معاملہ ہے۔ صرف بیرون ملک ہونا لڑکے کا کافی نہیں ہے، لڑکے کا تندرست ہونا، کامیاب ہونا بھی اس چیز کی علامت ہے کہ ہم جس کو اپنی بیٹی دے رہے ہیں وہ زندگی میں کتنا کو کامیاب، کتنا کو صحت اور تندرستی کا مالک ہے۔